बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एमिली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। चैनल आपका अपना है, अगर आपने इसको ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है मैं आपका बेहद मशकूर हूँ, क्योंकि ये जो प्रोग्रेस है अल्लाह की मेहरबानी से ये आप लोगों के ताउन के साथ यहाँ तक हम पहुँचे। और अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा अगर आप अपना जायचा बनवाना चाहें, अपने बारे में जानना चाहें, अपने प्यारे रिश्तों के बारे में जानना चाहें, शादी, कारोबार, किसी भी मामले से मुताल्लिक कोई जानकारी लेना चाहें, तो ये नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन पर चल रहे हैं। आप इन पे कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है, एक फ़ी है वो पे करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है कंसल्टेशन के लिए वो बुक कर सकते हैं। और इसके अलावा कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से जो भी आपके दीनी दुनियावी मसाइल हैं, रूहानी मसाइल हैं, उनका हल जो है वो भी आप कंसल्टेशन के ज़रिए ले सकते हैं। नाज़रीन, इस हफ्ते के लिए भी मैं आपसे यही अर्ज़ करूँगा कि जो सदक़ात हैं वो आप अनाज की शक्ल में जो है वो दें। जो मुस्तहिकीन हैं, आप अपने सगे बहन भाई हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, अजीज़ अकारब, दोस्त, महल्लेदार, जो आप समझें कि इसका हक रखते हैं, उनको सदक़ात दें। और देखें, खाने पीने की चीज़ों में आपको पता है कि आटा, दाल, चावल, चीनी, घी, जो भी चीज़ आपकी मतलब तौफीक और इस्तेदाद में है वो ज़रूर दें। और इसके अलावा जो चरिंद परिंद हैं, हशरातुल अर्ज़ हैं, वो भी हमारी ज़िम्मेदारी हैं, उनको भी उनकी ज़िम्मेदारी भी अल्लाह ताला ने हमारे ज़िम्मे ही लगाई है, बीइंग अशरफुल मखलूक़ात, तो उनका भी ख्याल रखना हमारा फ़र्ज़ है। अनाज से रिलेटेड चीज़ें उनके लिए भी आप बतौर सदका उनको दें। इसके अलावा पढ़ने के लिए जो मैं आपको इस हफ्ते में बताऊंगा वो सिर्फ 2 चीज़ें हैं। तमाम बुरूज के लिए मैं आपसे ये कहूँगा कि आपका ताल्लुक जिस मज़हब से भी है, जिस मसलक से भी आप ताल्लुक रखते हैं, चाहे आप क्रिश्चियन हैं, चाहे आप ज्यू हैं, चाहे आप हिंदू हैं, देखिए बात जाती है अल्लाह ताला की तरफ। चाहे आप मुसलमान हैं, ठीक है, तो अल्लाह ताला के साथ, अपने क्रिएटर के साथ, खालिक के साथ जुड़े रहना ही असल कामयाबी है। और दूसरा ये कि जब भी मदद मांगें किसी भी चीज़ के लिए, अल्लाह ताला से मांगें। और 2 चीज़ें जो मैं अर्ज़ करूँगा वो ये हैं कि आप हर फ़र्ज़ नमाज के बाद कोशिश ये करें कि एक तस्बीह जो है वो दरूद शरीफ की ज़रूर पढ़ें, और एक तस्बीह जो है इस्तग़फ़ार की ज़रूर जो है वो पढ़ते रहें। अगर आप हर नमाज के बाद ये ना कर सकें तो फिर आप ये कर सकते हैं कि बाद अज़ नमाज इशा, अगर आपकी रूटीन आपको इजाज़त देती है, तो आप कोशिश ये करें कि रोज़ाना इस पूरे हफ्ते में 500 मरतबा दरूद शरीफ और 500 मरतबा जो है वो इस्तग़फ़ार ज़रूर करते रहें। बुर्ज हमल से लेके बुर्ज हूद तक तमाम के तमाम जो बुरूज हैं उनके लिए मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा। नाज़रीन, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, स्पाइसेस। इंग्लिश में स्पाइसेस और उर्दू, अरबी, फ़ारसी में हूत। और जो ख़वातीन और हज़रात 20 फरवरी से 20 मार्च के अरसे में पैदा हुए उनका बुर्ज हूत है, स्पाइसेस है। या जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ एग्जैक्ट याद नहीं है, नाम का पहला पहला हर्फ दाल और चे है, उनका ताल्लुक भी बुर्ज हूत के साथ है, जिसका बल्कि जिसके हाकिम सैयारे नेपच्यून और मुश्तरी हैं, यानी जुपिटर हैं। और आपसे मंसूब दिन, जो सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो जुमेरात का दिन है, थर्सडे। दिन सारे अल्लाह ने बेहतरीन बनाए हैं। आपका लकी नंबर जो है वो 3 हो सकता है, और अगर अल्लाह का हुक्म है तो फिर नीला रंग, सब्ज़ रंग, फिरोज़ी रंग, ये आपके लिए अच्छे रंग साबित हो सकते हैं, फेवरेबल कलर साबित हो सकते हैं। इसके अलावा वो पत्थर जो आपकी तकदीर को तब्दील नहीं कर सकते, बॉडी एनर्जीज को बेहतर कर सकते हैं अल्लाह के हुक्म से, या दीगर कोई अगर अवारिज हैं तो उनके अंदर हेल्प कर सकते हैं अल्लाह के हुक्म से, वो है जर्द अकीक, जर्द पुखराज, मून स्टोन, सॉरी रूबी, ब्लड स्टोन। और इसके अलावा अगर आप अकीक भी पहनना चाहें तो वो बेहतर है। तकदीर जो है वो इनके पहनने से तब्दील नहीं होगी कभी भी, ये ज़हन में रखिएगा। तकदीर जिसने बनाई है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, वो तकदीर को तब्दील करने पे कादिर है। बज़रिया दुआ तकदीर ज़रूर चेंज होती है, या बज़रिया रुजू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से
تقدیر اگر بدلوانی ہے آپ نے تو اللہ کی رحمت جو ہے صرف وہی کر سکتی ہے. آپ جس طریقے سے جس لیول پہ اس کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں ویسے ہی آپ کو وہ مطلب جواب آتا ہے. اللہ تعالیٰ ویسے اوور آل تو مہربان ہے، ویسے مہربانی کے اوپر ہر وقت جو ہے وہ مائل رہتا ہے، مگر رجوع جو ہے وہ تقدیر کو تبدیل کرواتا ہے. اچھا، اب آپ کی ریڈنگ کی طرف آتے ہیں. آپ نے اس ہفتے میں نا اگر آپ سفر کر رہے ہیں جو کہ نظر آتا ہے، شارٹ جرنیز بھی ہیں، لانگ ڈسٹینس ٹریولنگ جو ہے وہ بھی نظر آتی ہے. آپ نے ڈیورنگ ٹریولنگ ان نون یا جو نئے لوگ ہیں ان سے آپ نے محتاط رہنا، اور کوشش یہ کریں کہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، خاص طور پہ اگر آپ فیمیل ہیں تو اپنے بھائیوں کے ساتھ یا بھائی کے ساتھ، اور اگر آپ میل ہیں تو اپنی بہنوں کے ساتھ یا بہن کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس پہ کام کیجئے، رسپانس پازیٹیو آئے گا انشاءاللہ. اور دوسرا یہ ہے کہ اس ہفتے میں قدرتی طور پہ آپ حاسدین سے اور فضول چیزوں سے دور رہیں گے. اللہ کی کوئی خاص کرم نوازی آپ پہ رہے گی انشاءاللہ. مگر یہ ہے کہ آپ نے آنکھیں کھلی بھی رکھنی ہیں. باقی یہ ہے کہ پیار محبت سے ریلیٹڈ، لو سے، رومانس سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں وہ بڑے سینسٹیو رہیں گے، اور آپ نے ان کے اوپر خاص طور پہ توجہ دینی ہے. جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پیار محبت کے معاملات میں عقل اور فہم کے ساتھ کام لے کے آپ ان کو بہتری کی طرف لے کے جا سکتے ہیں انشاءاللہ. اس کے علاوہ اس ہفتے کے پہلے 2 دن میں ممکن ہے کہ صحت یا جسمانی یا روحانی طور پہ سستی کاہلی کا عنصر جو ہے وہ غالب رہے، اس کے بعد وہ ٹھیک ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جب سفر کرنا ہے نا تو اس سے آپ کے کاروباری معاملات، آپ کے دینی معاملات، دنیاوی معاملات، اور اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو آپ کے وہ معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. بیرون ملک سرمایہ کاری جو ہے اس کے چانسز ہوتی افراد کے بہت زیادہ نظر آتے ہیں. وہ آن لائن جو بزنس کرنے والے لوگ ہیں ہوتی افراد، ان کے لیے بھی یہ ویک جو ہے ایک لحاظ سے فائنینشلی وائبل ہے، اچھا ویک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کوئی دور دراز کا دوست یا عزیز رشتہ دار اس سے کانٹیکٹ میں آئیں گے، یا آپ سے اس کی ملاقات جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی، جو اگین ویسے بھی وہ خوشی کا باعث بنے گی اور مالی فائدے کا باعث بھی بن سکتی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ کسی امپورٹنٹ شخصیت سے آپ کی اس ہفتے میں ملاقات جو ہے وہ متوقع ہے، جس سے آپ کو اوور آل ایک تو بہت ساری چیزیں کلیئر ہوتی نظر آ سکتی ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ فوائد جو ہیں آپ کی طرف سے ان کو اور ان کی طرف سے آپ کو جو ہیں وہ حاصل ہو سکتے ہیں. اور جو ہاؤس وائفز ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ ویک کے جو لاسٹ 2 ڈیز ہیں نا ان کے اندر حالات میں تبدیلی جو ہے وہ ہو سکتی ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ اچھے فیز سے گزر رہے ہیں وہ تھوڑا سا پرابلمٹک فیز ہو سکتا ہے خدا نخواستہ، اور اگر پرابلمٹک فیز سے آپ گزر رہی ہیں تو آپ کے لیے بہت بہتری کا جو چانس ہے وہ ہو سکتا ہے. دونوں صورتوں میں آپ نے اوور ری ایکٹ نہیں کرنا، بلکہ معتدل رہتے ہوئے آپ لوگوں نے ری ایکٹ کرنا ہے، بلکہ سیٹیجائز کر کے چیزوں کو جو ہے وہ ہینڈل کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبرز کے ساتھ مل کے تقریبات میں حصہ لیتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. اور خواتین جو خاص طور پہ ہیں وہ اپنی اسپینڈنگز کے اوپر خاص دھیان رکھیں. ہاؤس وائفز بھی، ورکنگ لیڈیز یا نان ورکنگ جو بھی ہیں، اپنی اسپینڈنگز کے اوپر، کیونکہ اس کے اندر وجہ یہ ہے کہ پھر اگر آپ کا بجٹ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے بعد میں پھر پریشانی جو ہے وہ ہوتی ہے. تو آپ نے اسی ہفتے میں جو اسپینڈنگز کرنی ہے وہ پلاننگ کے ساتھ کرنی ہے.